व्यूअर्स, ये जो मेरा आज व्लॉग है ये मशहूर किताब पे है और वो किताब हाईली कोटेड है और ये वो किताब है, अब पुरानी हो गई, मैंने बड़ी यंग एज में इसको खरीदा था, मेरी कलेक्शन का हिस्सा है। एनिमल फार्म, जैसे मैंने कहा 1945 में छपी और कंटिन्यूली ये पढ़ाई जाती है, लोग पढ़ते हैं, हाईली कोटेड। और ये फेबल है, एक छोटा नॉवेलेट है, फेबल जानवरों की कहानी है जिसमें ह्यूमन ऑर्गेनाइजेशन सिस्टम पे क्रिटिक है, एनालिसिस है। और ऑरवेल खुद ब्रिटिश राइटर था। तो कहानी ये है कि एक फार्म होता है, एनिमल फार्म मिस्टर जॉन्स का, उसमें जानवर होते हैं, पिग्स, हॉर्सेस, बैफलोज, हेन्स। तो वो चेंज की तलाश में होते हैं कि इस जॉन्स को भगाए और खुद हुक्मरान बन जाएं और फिर इंसाफ और ये जो नाउम्मीदी हैं इनसे जान छुड़ाएं एंड ब्रिंग जस्टिस टू सिस्टम, जैसे हुआ अंडर सोशलिज्म, कम्युनिज्म, डेमोक्रेटिक सेटअप, व्हाटएवर। जैसे पाकिस्तान में आर्मी टेक्स ओवर, वो कहते हैं शैम डेमोक्रेसी एंड वी विल ब्रिंग जस्टिस एंड रिमूव करप्शन, वो आपके सामने है। एक रात जब वो ड्रंक होकर सोता है तो ये इनकलाब ले आते हैं, घोड़ों ने अटैक किया, मिस्टर जॉन्स और उसके जो 2-3 साथी थे वो भाग गए, उन्होंने फायर भी किया, 1-2 जानवर मर गए जिनको शहीद कहा गया, मार्टार्ड। तो एनिमल फॉर्म, जो एनिमल्स होते हैं दे बिकम रूलर्स, वो रूलर्स बन जाते हैं तो मुतफ़िका फैसला होता है, जिस तरह हमारी तरफ होता है चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी व्हाटएवर। वो कहते हैं 7 कमांडमेंट्स हैं, दे एग्री अपॉन, और उस पे अमल करेंगे। तो वो पहला ये है कि व्हाटएवर गोज अपॉन 2 legs इज एन एनिमी, जो 2 पांव पे जाता है एनिमी है। दूसरा है whoever on 4 legs are friends, जिसकी 4 टांगे हो वो दोस्त है। पहले अमेंडमेंट में कि जिसकी 2 टांगे हैं और पर हैं वो भी दोस्त है। तीसरा ये होता है कमांडमेंट कि कोई एनिमल विल नॉट वियर क्लोथ्स। चौथा ये है कि नो एनिमल विल स्लीप ऑन बेड। 5वां ये है कि नो एनिमल विल टेक अल्कोहल। 6ठा ये है कि नो एनिमल विल किल अनदर एनिमल। और 7वां ये है कि ऑल एनिमल आर इक्वल। फिर ये होता है कि जब ये हुक्मरान बन जाते हैं, जो नेपोलियन होता है, बड़ा सुअर जो पिग है, ही बिकम्स द रूलर, और एक सिस्टम चल पड़ता है जो कुछ अर्से बाद फिर पावर यूजरपेशन शुरू हो जाती है। जो रूलर्स होते हैं, जो उन्होंने वादे किए होते हैं वो पूरे नहीं होते, और जो उन्होंने कहा होता है कि हम ऐसे करेंगे उसकी वायलेशन होती है। और जो बड़े 3 हुक्मरान हैं, नेपोलियन, स्क्विलर एंड स्नोबॉल, अब ये हुक्मरान है। तो पहली कमांडमेंट की वायलेशन ये होती है, उन्होंने कहा था कि जो 2 पांव वाले वो दुश्मन हैं, उनके साथ हम नहीं रखेंगे। तो ये 3 क्या करते हैं, जो और फार्म्स, एनिमल फार्म्स हैं जिनके मालिक ह्यूमन हैं, उनके साथ सलाम दुआ ट्रीटी शुरू कर देते हैं। दूसरा ये था कि दोज हु गो ऑन 4 legs आर फ्रेंड्स, लेकिन जिनकी 2 टांगे और पर हैं वो भी हमारे दोस्त हैं। लेकिन मुर्गियों को ज़बह किया, मुर्गियों को मार दिया, फॉर फीस्ट दिस दैट, मुर्गियां ज़बह हो रही थी तो वायलेशन हो गई। वो मुर्गियां कहती थी हमें वो रिस्पेक्ट नहीं मिल रही, हमारी 2 टांगे हैं इसलिए, और आपने कहा था कि जिनके पर हैं वो भी हमारे ग्रुप में। तीसरा ये था कि नो एनिमल विल वेयर क्लोथ्स, जानवर लिबास नहीं पहनेंगे। तो नेपोलियन और स्नोबॉल ने अपने लिए बेहतरीन किस्म की ड्रेसेस बना ली।
چوتھا یہ فیصلہ ہوا تھا کمانڈمنٹ کہ نو اینیمل ول سلیپ آن بیڈ. اب نپولین اور سنو بال نے اپنے لیے بہترین بیڈ بنا لیے. تو جب اس سے پوچھتا ہے گیدڑ اور دو کتے کہ جی یہ آپ کیا کر رہے ہیں, آپ نے تو کہا تھا نو ون ول سلیپ آن بیڈ, تو وہ کہتا ہے یس, لیکن اب امینڈمنٹ ہو گئی ہے. جس طرح ہماری ترمیمیں آ جاتی ہیں 8ویں ترمیم اور 26ویں ترمیم, وہ کہتے ہیں نو ون ول سلیپ آن بیڈ وتھ شوز. تو وہ کہتے ہیں شوز کا تو ذکر نہیں تھا. اس نے کہا جی ہم نے اب چینج کر دیا, اب قانون چینج ہو گیا ہے, قانون چینج کرنا پڑتا ہے, آئین چینج کرنا پڑتا ہے. یہ 7 امینڈمنٹس لائک آئین تھا. اسکویلر جو رولنگ کلاس ہوتی ہے, وہ پگز, ہر رات وہ اسکاچ پی کے ڈرنک ہو جاتے ہیں. تو یہ کہتے تھے جی آپ نے کہا تھا کہ ہم کوئی جانور الکوہل نہیں پیے گا. تو یہ کہتے ہیں جو رولنگ کلاس ہے, جواب یہ ملتا ہے دماغی کام کرتی ہے تو ان کو رات کو ریلیکس ہونا ضروری ہوتا ہے. آپ پی سکتے ہیں جو رولنگ کلاس ہے, بٹ ناٹ ٹو ایکسیس, اور تھوڑی بہت آپ بھی پیا کریں, آرام سے سوئیں گے, زیادہ آپ کرٹیسزم پھر نہیں کریں گے. اب آپ کو چیزیں بری اس لیے لگتی ہیں کہ ہماری جانوروں کی حکومت ہے, شکر کرو کہ آج جانور حکمراں. چھٹا یہ تھا کہ نو اینیمل ول کل اینیمل. تو وہ یہ کہتی ہیں کہ جی آپ نے 2 کتے مار دیے اور مرغیوں کا ذبح ہو رہی ہیں اور یہ وہ. تو وہ رولنگ کلاس جواب دیتی ہے کہ ٹھیک ہے, لیکن نیسیسٹی میں مرنا پڑتا ہے, مارنا پڑتا ہے. اگر ہم ان کو نہ مارتے تو وہ سارے سسٹم کو وائلیٹ کر دیتے. سزا بھی ضروری ہے, تو سزائے موت بھی ہونی چاہیے, کیونکہ کئی جانور جو ان کی باتیں نہیں مانتے, ظاہر ہے پھر ایکسپینشن ہونے لگتی ہے بچے. تو کئی جانور کہتے ہیں کہ جی آپ وائلیشن کر رہے ہیں, یہ اینیمل فارم کو تو آپ نے پرورٹ کر دیا. تو وہ جواب ملتے کہ مارنا بھی ضروری ہوتا ہے. ٹھیک ہے, کمانڈمنٹ یہ تھا کہ نو اینیمل ول کل اینیمل, لیکن بوقت ضرورت مارنا پڑتا ہے. اور آخری یہ ہے کہ وہ امینڈمنٹ جو آخری ہے آل اینیمل آل ایکولز, اس کو ترمیم کر کے چینج کر دیتے ہیں, اور اب کہتے ہیں آل اینیمل آل ایکولز بٹ سم آر مور ایکول. وہ کہتے ہیں نا سم آر مور ایکول ہمارے معاشرے میں بھی. تو یہ اینیمل فارم آپ ضرور پڑھیں, ون آف دا بیسٹ بکس, اور یہ آپ کی وکیبلری کو اور کریٹیک سٹائل کو بڑھائے گا.